बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक़ीदा ख़त्म नबूवत अहादीस मुबारका की रोशनी में यहाँ पर हम अक़ीदा ख़त्म नबूवत के 210 अहादीस मुबारका में से तकरीबन 10 अहादीस मुबारका पेश करते हैं, जिसके अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया है कि मैं अल्लाह ताला का आखिरी नबी हूँ और मेरे बाद क़यामत की सुबह तक कोई नया नबी नहीं आएगा। नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मसली व मसलुल अंबिया'i मिन क़ब्ली। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल मा नमख के अंबियाए किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिसाल दासे कमसल रजुलिन बना बुनियानन फ़अहसनहु व अजमलहु। मेरी और मुझसे पहले अंबिया की मिसाल ऐसी है कि एक शख्स ने बहुत ही हसीन व जमील महल बनाया। यो सड़ी ढेर खैस्ता कुल महल जोड़कर इल्ला मौदिअ लबनतिन मिन ज़ावियतिन मिन ज़वाया, मगर उसके कोने में एक ईंट की जगह खाली छोड़ दी। फ़जअल अन्नास यतूफ़ूनहु बिही व यअजबून लहू, लोग उसके गिर्द घूमने और अश अश करने लगे और ये कहने लगे व यक़ूलून, और ये कहने लगे हल्ला वुदिअत हाज़िहि लबना क़ाल फ़अना लबनतु व अना ख़ातमुन नबिय्यीन। ये कहने लगे कि ये एक ईंट भी क्यों न लगा दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं वही ईंट हूं और नबियों को खत्म करने वाला। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल जमा और जमा नमक के अंबिया मिसाल दासे दे लगे वो सड़े ढेर खैस्ता कुल महल जोड़ के और बागे कोना के यो खाली जेद खख्त प्रीदी और ब्या खलक राजी दागे महल लगेर चापे रगरदी और हगा महल हगा दागे तारीफ कई खुदा आई कछेरता दावे खख्त जे खाली प्रिखरे कदाए पूरा लगवले वेनो दा महल बपूरा शवे हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ज़द दागे महल आखिरने खख्तय, यानी ज़ आखिरने नबीम द टोल अंबिया, मतलब दादे शिदा अंबिया महल अल्लाह जल्ल जलालुहु तैयार कनु द आगे आखिरने खख्त ज़यमा यानी दमा सराद अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगा महल शो मुकम्मल शो। उन ज़नमान पस बल पैगंबर दुनिया तरातुन के नदी जका इमारत मुकम्मल से बेबल सुकार पके कई ना बेबल खख्त पके लगी न पके लगी। तो दक शांता द अंबिया रातलक मुकम्मल शुपमा बांधे उस पत्र क़यामत पूरे दमा नबाद बल पैगंबर नराजी। अरबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल फुद्दिलत अलल अंबिया'i बिसित्तिन उअतीतु जवामिअल कलिम व नुसिरतु बिर्रुअब व उहिल्लत लियल गनाइम व जुइलत लियल अर्दु तहूरन व मस्जिदन व उरसिलतु इलल खल्क़ि काफ़तन व खुतिम बियन नबिय्यून। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल
ما تشپک داسې سيزونه راکړي شوي دي چې هغه باندې ټولو انبیاو باندې ما ته فضیلت راکړي شوی دی. یعنی دا شپک سيزونه الله نور انبیاو ته نه دي ورکړي، دا ما ته الله جل جلاله خصوصي طور باندې راکړي دي. نو هغه شپک سيزونو کې اولنې دا دی मुझे जामिया कलिमात अता किए गए, रौब के साथ मेरी मदद की गई, माल गनीमत मेरे लिए हलाल कर दिया गया और रोए जमीन को मेरे लिए मस्जिद और पाक करने वाला बनाया और मुझे तमाम मखलूकात की तरफ मबऊस किया गया, मुझ पर तमाम नबियों का सिलसिला खत्म कर दिया गया. اول دا چې الله جل جلاله ما ته جامع کلمات را کړی دي. جامع کلمات څه ته وایي؟ یعنی الفاظ کم وي او معنی زیات وي. دویم اورب سره زما مدد وکړلې شو، یعنی په وی میاشت مسافت سره چیرته کافر موجود وي نو په هغه باندې بعد نبی کریم صلی الله علیه وسلم روب موجود و. دریم مال غنیمت ما د پاره حلال کړلې شو، مخکې امتونو د پاره مال غنیمت حلال نو، میدان کې بیا کې خودو او برنه به اور رااله که او به سوځاو نو دا به د قبولیت نه خوا، او چې نه برات اور او نه بس سوځیدو نو دا به الله په نسبت باندې قبول نو. خو مال غنیمت هغه استعمال امتی د پاره پیغمبر د پاره جائز نه و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره الله مال غنیمت استعمالول جائز کړل. او سلورم دا چې الله جل جلاله ټول ازمکه زما د پاره جمعات وګرځاوي، چې ته جمعات او د المز وخت راشي نو هغه وخت کې د ازمکه ودرېګا او المز وکا. یعنی مطلب دا دی چې چیرته د المز وخت رالو نو هغه وخت کې ته المس کولې شي او په مغزي باندې نیت وتړاو المس کوا. بل دا چې الله جل جلاله ما دا ټول مخلوقات طرف ته پیغمبر لګلم. څومره انبیا چې راغلي د دنیا ته دا ټول انبیا کرام نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه علاوه یو خاص قوم او علاقې د پر الله را لګل، یو خاص قوم او علاقې د پر الله را لګل. یعنی مطلب دا دی چې ټول مخلوقات د پر پیغمبر نو یو خاص قوم د پر او نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله تر قیامت پورې مخلوقات ته پیغمبر را لګلې دی. او شپږم دا چې الله جل جلاله د انبیاء سلسله په ما باندې ختم کړلا. حدیث نمبر 3 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لعلی انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انه لا نبی بعدی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی ما او تا ما سر نسبت دا سے دے لکا ہارون علیہ السلام او موسی علیہ السلام سره نسبت ہو، خو زمانہ پس بل پیغمبر نشته دی، بل نبی نشته دی. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال كانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء كلما هلك نبي خلفه نبي وانه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ بنی اسرائیل کی قیادت خود ان کے انبیاء کرتے تھے، جب کسی نبی کی وفات ہو جاتی تو دوسرا نبی اس کی جگہ آ جاتا تھا، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں، البتہ خلفاء ہوں گے اور بہت ہوں گے. بنی اسرائیل داغے قیادت مشری خپل انبیاء کرامو کوله. یو نبی بچ وفات شو دنیا نه بلاړو نو بل نبی برالو هغه کو مشری کوله. خو زه چون کې اخرنه پیغمبرم زمانہ پس بل پیغمبر نشته دی، بل نبی نشته دی، نو لہذا زمانہ پس په خلیفګان وی هغه به د امت قیادت کوي. خبر اور سے او ډیر بوي.
हदीस नंबर 5, वइन्नहु सयकूनु फी उम्मती सलासून कज़्ज़ाबून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबिय्युन व अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में 30 झूठे पैदा होंगे और उनमें से हर एक कहेगा कि मैं नबी हूं, हालांकि मैं खातमुन नबिय्यीन हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ज़माना पस पर 30 दासे कसान पैदा की कि छागा द नबुवत दावे कई दरोगजन कसान में पैदा की चागा ब नबुवत दावे कई और हर यो बदा गणी चीज से मा नबी मा वयात साथी चीज खातमुन नबिय्यीन मा और आखिरने नबी मा द टोल अंबियाओ और ज़माना पस बल नबी निश्ते नो कच्चा नबुवत दावो कड़ा बसवी दरोगजन बवी कज़्ज़ाब व दज्जाल बवी। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नर रिसालत वन नबुव्वत क़द इनक़तअत फला रसूल बअदी वला नबिय्य। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिसालत और नबुव्वत खत्म हो चुकी है, बस मेरे बाद न कोई रसूल है और ना नबी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, रिसालत और नबुव्वत खत्म शवेरे पमा बांधे ज़माना पस नबल नबीश्ता व नबला रसूलस्ता। हदीस नंबर 8, हदीस नंबर 7, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनुल आखिरून अस्साबिक़ून यौमल क़ियामा ऊतुल किताब मिन क़ब्लिना व ऊतीना मिन बअदिहिम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम सबके बाद आए और कियामत के दिन सबसे आगे होंगे, सिर्फ इतना हुआ कि उनको किताब हमसे पहले दी गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, वो टूल दुनिया का रुस्तरा गले हम टूल दुनिया था आदम अलैहिस्सलाम ने 19 ईसा अलैहिस्सलाम पर टोल अंबिया दुनिया तद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखरा गली दी कर वो इज्जत टूल दुनिया का रुस्तर आलम खो जमा क़यामत पूरा दे बटोलना मखकेम दुमरा कदर दे चिदुई त किताबों न जमाना मखके वरकड़ी शिवी दी। हदीस नंबर 8, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ कान बअदी नबिय्युन लकान उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी होता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कचिर तमान पस बल पैगंबर रातलुन कहवे न सो पैगंबर हो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पैगंबर तो जो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पैगंबर नशो न ज़माना पस बल पैगंबरा रिश्ता। हदीस नंबर 9, अन जुबैर बिन मुतअम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल समिअतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल इन्न ली अस्माउन व अना मुहम्मद व अना अहमद व अना अल माही अल्लज़ी यम्हुल्लाहु बिल कुफ्र व अना अल हाशिर अल्लज़ी यहशुरु अन्नासु अला क़दमी व अना अल आक़िब अल्लज़ी लैसा बअदहु नबिय्युन। हर जुबैर बिन मुतअम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे चंद नाम हैं, मैं मोहम्मद हूं, मैं अहमद हूं, मैं माही हूं यानी मिटाने वाला कि मेरे जरिए अल्लाह ताला कुफ्र को मिटाएगा, और मैं हाशिर हूं यानी जमा करने वाला कि लोग मेरे कदमों पर उठाए जाएंगे, और मैं आकिब हूं यानी सबके बाद आने वाला हूं कि मेरे बाद कोई नबी नहीं। हदीस नंबर 10, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुइस्तु अना वस्साअतु हकज़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अंगुश्त शहादत और दरमियानी उंगली की तरफ इशारा करके फरमाया, मुझे और क़यामत को इन 2 उंगलियों की तरह भेजा किया है। जिस तरह शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली के दरमियान कोई और उंगली नहीं, इसी तरह मेरे और क़यामत के दरमियान कोई और नबी नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ज़ और क़यामत दुआड़ा राली गली शिवी
लकदा दुआ इन څه مطلب دا دوه ګوتې لکه څنګه د شهادت ګوتې او د منځنۍ ګوتې ترمنځ بله ګوته نشته، یعنی زمانه پس بل پیغمبر نشته، یعنی زمانه پس به قیامت راځي لکه د شهادت ګوتې نه بعد دا منځنۍ ګوته ده، نو دغه شان ته زمانه پس په فورن سره دی قیامت زما او قیامت په مابین کې بل پیغمبر با نہ راضی۔ ان 10 احادیث مبارکہ سے بھی یہ بات اظہر من الشمس ہو گئی کہ نبیوں کی تعداد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پوری ہو گئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبیوں کی تعداد میں کسی ایک نبی کا اضافہ بھی نہیں ہوگا۔ دې لس احادیث مبارکونه دا معلومه شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله اخرنی پیغمبر دی، بیا بل پیغمبر دنیا ته نه راځي۔